जे अंदर दर्द नहीं किताबा नहीं किताबा याद कितिया में तो फायदा मखलूक हो मैं सिर्फ और सिर्फ ये जान आया मैं अपने महसूस किया सब बनाया तकसीम करने वाला बनाया और तुसा क्या करो जे तुसा कुछ हासिल करना शादात में नाल होइए तो मोहब्बत रखो मोहब्बत तुसा नहीं तो प्राउड नहीं हो सकनी यारा नाल भी हो सकनी लेकिन मुअद्दब नहीं हो सकनी अरबी ना इंसाद है मुअद्दब कभी ना लगी सका दे नाम मुबारक नई दे मुबारक आयो सब
मदीना तो दिल में वाली अंबा बोला फरमाया मैं इलम न शहर पे अली उसका दरवाजा मैं वक्त आका परवेज मुशर्रफ बड़ा मकाम है एडी सी माशा अल्लाह करने भी होना उसी जरा पिछे खत्ता एडी सी जिस पर रब जरूर भेजा तो राम बांधिया गिलमान घर अच्छा एहतराम करने वास्तव दसो उन्होंने शान क्या होती है ये दुनियादार ने इतनी शान है कोई अंदर नहीं जा सकता तो सरकार खुली शिकारी जाने वाले जरा सवाल ही इतना था उसका सवाल पूरा किया जाना था और सुनिया जाना था सदके
महाराज ने मतलब आना बदल दी लंबी है ना बरांडे वाली भी रब को छदया सुभान अल्लाह जी खराब है अपने बंदे की कोल छदया तो राजो न्याय दी गल है आना पछलो पिछलो पूरे दूरे भी बंदे लगे हम जाते मगरे आपके कमालात के जायरी शक्कर में शक्ले इंसानी लोगे थोड़ा थोड़ा पाना पाना नाथ के मास्टर आने के दायन अखबार ने शेर जड़े ना उन्हें शक्कर के ताकत से बड़ी नी गल वो शक ऐसी खाना सब दियाबत का किया गया पूरा वो त्रै किताबा उस किताबे विच दम होई गई वो कुरान सरकारे दो आलम नबूवत खत्म मदरे आपके कमाल आपके दारी सकल में सकले इंसानी लोगे ये सन्ना भी आपका आपको एक कोई ये आपके कसम ये यारो ये कुरानी लोगे मुसलमान दुनिया में जलील और रुसवा होना पाया सिर्फ इस तफरकाबाजी की वजह से पूरी दुनिया में मार खाना पाया ये मुसलमानों की कमजोर करने ना सब ना लूं बेहतरीन हरबासी होना बोले यहूदो नसारा को ये नूर बशर ना तकरार ये सारा इखलाकी फर्ज नहीं बनना स्टेज पर बैठा ही अल्लाह करनी है क्यों या सब मोहब्बत ने सभी लोग मोहब्बत ने पैगाम देना लिया मसला
مولوی حضرات جانا تے انہاں دا کام جانا ہے سڑا کام ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جناب دی تعریف کرنی یہاں تک نور و بشر نہ تکرار ہے اے ساڈا اخلاقی فرق نہیں بننا کہ اساں انہاں کی سٹیج پر چاہی کیونکہ اتنے بندے جڑے تساں پھٹے ہو سارے ساڈی یہ کوشش ہے کہ تساں نہ بھی رات نہ جاگنا کافی نہیں کہ ساڈا بھی شاید ہو سکنا اس نی بارگاہ وچ ہی ساڈے شیر قبول ہوئی کہ اساں سارے نی بخشے ہو جائے ہو سکنا کسی ایک بندے نے دل کو ساڈے شیر نی چوٹ لگ جائے اور دل سمر جائے شاید ہو سکنا اس دل نے تفیل اللہ پاک سارے مجمع کی بخش دے تو گل میں راج شریف نہیں سی 18 سال رنگ زیب گزارا ہے بستر گرم رہی کنڈی ہل دی رہی تو ایک شیر ابر شہباز فارسی صاحب سرکار میں ہے جناب اخنے باز کہن مہراج وچ نہ پتائی اللہ سری مہراج شریف نہیں سی مہراج شریف تو اس نے حوالے نال باز ابر شاہ فارسی جناب فرمانے باز کہن مہراج وچ نہ پتائی جبرائیل امین نالو نور کے نور دیے یہ خبر ہے کس سے تو تھا کس کا جوڑ کس کا بڑے صبر والی
दीदार ने कर सकना हजूर इतना मुंतार को गए आवाज थी रबे आदनी मैं महबूब तू करीब आ मैं थोड़े इंतजार बिच मैं थोड़े इंतजार बिच मिनी मैं महबूब करीब आ मूसा तूर ते जाके मलाम कर दे मुस्तफा बड़िया चंगी गलत उस्ताद सामने कुछ इंतजार की मेरा अर्ज करने का मकसद यह कि अल्लाह पाक का फरमान है कि मुसलमानों एक रस्सी की थमी गिरो सारे حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جناب نے فرمایا ہے کہ مسلمانوں کی جماعت جڑی ہے اس کی مثال ہی جسم نہیں ہے اگر جسم نے کسی اعضاء کی تکلیف ہے تو پورا جسم میرے دوستوں بے چین ہے اردو نے ایک شاعر رکھا اخوت اس کو کہتے ہیں چوبے کانٹا جو قابل میں تو ہندوستان کا ہر پیرو جماں بے تاب ہو جائے یہ ہے مسلمانی میرا آخرے میں مطلب یہ سی کہ اللہ کی رسی کی مضبوطی نال تھامی رکھو جہاں تک ڈرنے کی گالی میرے دوستو میں اس چیز پر ایمان رکھنا ایک فقیر نے ڈوٹی اور مولا مشکل کشان اکڑا ہے جیڑی قبر نے بھی جرات ہے وہ باہر کوئی لیکن کدھر کو کوئی خطرہ نہیں لیکن میں محبت نہ پیام دارا میں محبت نہ پیغام دینا لا نہ کہ مسلمانوں کی آپ کلان والا ایک نور کا دعا بشر کیا مطلب حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سردار کی شان برکشا صاحب آخیا سی خدا وہ جو مصطفیٰ دسے پر مصطفیٰ نہیں رپے غفور چاہیے وہ دس سکنا کہ میرے محبوب نے کیا شان ہے اصا ادھر تو خرچے پیج دس دنیا میں لتاں کھانے پہ اس کی وجہ سے صحیح ہے میرے استاد محترم ہے میرے کو بزرگ ہر لحاظ نال اچھے ہے لیکن میرے دوستو جہاں تک دین نہ مسئلہ ہے ایک دفعہ سیدنا صدیق اکبر جناب نے بیٹے آلے مسلمان نہیں سی ہوئے جنگ بدر میں اندر تے جس طرح مسلمان ہوئے تھے آخر لے اپا جنگ بدر بھی تسان دو دفعہ میری تلوار نے ذاتی جائے ہو لیکن میں تسان کی معاف کر دیتا سیدنا صدیق اکبر نے آکیا کہا میری تلوار نے ذاتی تو آج آنے تجھے کدھا بھی نہ بخشنا اس واسطہ کہ تو اسے میرے محبوب نہ دشمن تو میرے دوستو مسلمانہ کی اخوت اور بھائی چارے نہ دست دینا سڑا اخلاقی خرد کہ مسلمان ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو جائے اے نہیں کہ ایک سنی دعا واپس دیا فلانا فلانا نہ نہ میرے دوستو ڈر نہیں کوئی گل نہیں اس بعد اللہ شریک نہیں قسم ہے کسے کو کوئی ڈر نہیں جیڑی گولی میرے ہستے لکھی ہو میرے پر استعمال ہو سی سیانے آ کے مرنے والے کو بچانا والا بڑا ہے میرا کچھ پر ایمان
تو میں اس واسطے آخیا سی کہ نور و بشر کا تکرار سارا نہیں آسا لوگ جہاں تک گلی اللہ پاک فرمایا سی میرے محبوب ادن منی اور میرے قریب آ جا ربے ادن نسا کیا ادن منی میرے محبوب اور میرے قریب آ جا اور قریب آ جا اتنا قریب کہ قرآن آخنا اتنے نزدیک ہوئی گئے کہ کاف کو سین دعا کمانا کی جوڑو درمیان جڑا فیصلہ رہنا بلکہ او اتنا اس نہ دوں گھٹ کہ اللہ اس نے محبوب جاننا کہ اللہ اس نے محبوب نے درمیان کتنا وقت تھا تو سائیں صاحب سرکار نے شیر ہے جناب اپنے عاشق خود برا تین رکھی سراج پر اپنی گل جبریل حمید نو آڈر ہویا براک لے جا میرے محبوب نو سوار کر کے لیا لیکن جس وقت جبریل حمید جنتی جائے تھے 40,000 براک ہار سنگار کی تاک خلتا ایک تو ایک خوبصورت ایک تو ایک سونا بڑے پریشانی نے عالم اس دعا کرنے میرے مولا تو ہی میری مشکل حل کرتا ہے ایک کونے بھی تکیا ایک براک سردن تھلے اور سونا پیا جبریل حمید نے جا کے اس نے گروہ پوچھیا کیا تیرے حضور نے آمد نہیں خوشی نہیں آخون لاج اتنی مکی خوشی ہے اتنی کسی بھی نہیں پھر سرکار فرمایا تو رونا کیوں ہے آخون لاج جا جبریل امین علیہ السلام میں سوچنا کہ وہ کتنا خوش نصیب براک ہوتی جس نے حضور بیٹھ کیا جرش مولا تھی ایسا میں سوچنا کہ کاش قدر سعادت میں نے نصیب ہوئی ہے جس غم جب میں بھی آسو بہانا سائن صاحب سرکار اپنے عاشق خود براک میں دل رکھی خاطر یار سواری سجا گیا کی خوب کہیں مہدی یہ در رفیار ملاوا بجوان لگیا استاد شاگرد ہے اساں کوئی گل کتھا تو وچ کرتا انہاں آخیا اللہ کی رسی کو مضبوط سے پکڑو مضبوطی نال پکڑو پڑھو نا اساں لوگ کیا مسلمان نہیں ہیں واہ دور دیا سدرات المنتہا جبریل آخیا میں سرکار اگے نہ جا سکنا دور سی اے آخرے جنہ کو لے کرنے آنے حضور کی خواب ہی تو آیا میرا انہی میں اپنا بانا کہا پر بانا ٹھیک ہے بانا ہوا ہی ہے لیکن میں بانا پہ حضور کی تسلیم کرنے پھر بانا ہوا ہے نکرنا ہوا ہے براک دیرو جبریل دے حق براک دیرو جبریل دے حق چرکل میری اس پر کے نتا اے پہنچے ساتل مقدس وچ جدو جانیے اے بیٹھے داخل مقدس وچ جدو جانیے اے سا پور سلانی اے تو ادار پاسی Thank you.
जितने बैठे हो लोग रिश्ते तके जबरीले अमीन तकिया मुकदस तो कोई गया ही उसी मेरा एक लाखी झगड़ा मुसलमाना भी हालत मुला मेरे मुला नहीं मुला शैतान ने पुत्र हजूर सिदरा तुम आ गए तो जबरी का जवाब दे हजूरे दसना सी चौथी सदी मुला नूर बशर ने प्रसाद पैसी बशर अद खत्म इतना शहूर नहीं حضور پر درود اللہ پڑھنا ہے اللہ و ملائکاتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما وہ بھی یہ پڑھنے درود تار کو تھانے لکھیا والا یہ بھی پڑھنے درود سلام بھی پڑھنے ولیا یہ بھی پڑھنے मलका दी नजर से बिच मेरी خالق نے اپنے محبوب واسطے ہر جو عالم بنا کے سوار اے شمس و قمر ستارے
शांति जी साहब ने फरमाया कि मेरे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे राखी ने, मैं किसे को डरदा नहीं, लब नाल करदा हारे खून से। एक सहाबी ने जंग विच अख लाया हो गई, हजूर के दरबार में पेश हो गया, हल की यार रसूल अल्लाह बड़ी अख लाया हो गई, हजूर ने लब लाया ते अख ठीक हो गई, ते लब नाल करदा सारे खून से,
एक पैगाम अपनी तरफों जरा अपने को स्वीकार करना चला कि किसी ने झूठे खुदा की मत काल दे इसकी अपनी चूड़ा बनी करो ये हर बंदे ने काम दे सकना तो साईं साहब सरकार ने शेर दिता है बरदस्त तू निकल के वाए राजा तेरे आशिक ने ताकत हिजरान दी नहीं मूसा नहीं जे मैं खुद होवा है पर जाने मूसा दे शान दी नहीं तो पूरे शेरवर साहब जनाब ना शेर है हुण मैं तुसां दी अपनी तरजा पर सुनाता पूरे शेरवर साहब अपने हाले हाय खुश भी साल तेनू फरियाद ये दे है मेरे महबूब ना विसाल देना है ना फरियाद से खुश है फिर क्या करिया कर खुश विसाल मेरा तू फरियाद दे दे तो तस्वीर फिर बिना दिल खत्ती तो नहीं ये दिल में मुसाले पाया महबूब का कसीदा है कदर चेरा महबूब ना ना तको तो तुसा आशिक है पर उठो ये दीवानगी है वैशीर मर साहब अल्लाह मफरत करे बड़ा ही मन मुकाम सा जिस तरह मौलाना घूम ने सब अपने सिलसिले भी बस्तान भी रंग लै लिया नष्ट किया गया लोग चाहे रोज किसान किसान जी कल सरकार अलवा अलवा चंगा जिला रसीद खाई देना पानी हम पानी भी दो ना क्या हम पानी साथ ना देना ये उस थपिया रहो तेरा शीन बस साथ की ना मंदिर पर दिखे दिखे तो राजा जो सब छेड़ है इन तस्वीर में शायद नहीं लगा है लेकिन लगा थोड़ा जब यार अरे शादी अलग है भुस्तान है कलंदी लिख रहे हैं शादी कल भुस्तान से के तुसा गुलाब न फूल लाने हो दस साल बाद उस बूटे की ओ खेड़ो पट्टो उसी भी खुशबू तो सबकी आती है फूल गुलाब ना लगा रहे पहले तू फकीर ना फुल हो जाए उधर तो फकीर हम लाइफ हो जाए जेकर कोई सच्ची कुछ होना राज साहब आए
दीवाना है, पागल है इसकी जबकि है पुलिस का जो लोग पागल हो गया दीवाना है और कुछ ही पार्टी ले और कर दिया नजर ने थी अच्छा भाई भूल जाऊं सारे निके बच्चे बड़े बुढ़े ये सारे भी पता है ये फूल जिस अंदर रखी हो ना पावे कंध चारी छोड़ो लगे दरवाजे पट्टी छोड़ो तो सब चारी छोड़ो तो जिला फोर्स हो तो खुशबू जरूरी है फूल जदू नाक लहन लग दे खुशबू किसके लगती दी चोरी न चलता आई लो कभी जब ताती रुकोए नहीं कोई गलती कोई नहीं शेर शायरा ने इशारा उधर हो कृष्णा मैं फिर उधर हो कृष्णा महबूब जी में मुंह कराया अच्छा उधर हो कृष्णा मारे को मारे अरे सुखल सतदा अगर गले कट जाओ तो लो बोल बात को तलवार की कोई नहीं अमर साहब जनाब ना शेर सी खुश विशाल ते ना तू फरियाद ते जे ता तस्कीर फिर दिला दी खसी दा ने ए निसा से आ तकी दा ने ता तस्कीर फिर दिला दी खसी दा ने जिवे मूसा ने पाया को तू रूते इन जलवा जाना ना तस्कीर दा ने जरफे दिल भी देख ता हुसन अपनी कितना बड़ा है दिल ते छोटा जाए जरफे दिल भी देखता मुझे अपनी जोरे दिल अंदर जाके बसीदा नहीं लाके अब फराक जुदाइयां वाली हो ले बैठ मजबूरा नु अच्छी जा प्रेशर वर साहब गल आखी हुन किस शेर का मुंह तू इथो असा स्टार्ट करने आ भाई साहब सरकार का शेर है जरा अपने महबूब के अपने गदब सन खोल लब जंगे दे आने मेरे महबूब गदब नाल बोल लेकिन पावे चिड़की छोड़ लेकिन लब तक खोल क्या कर बेशक मेरिया जड़िया जन्नत दिया सरताइया मेरे महबूब को बेशक सच्चाई गदब सन खोल लब जंगे दे बेशक जन्नत दिया सरताइया ले ले चोरी थी ओ काटी पे दिल खरी आई आई दिल होए खरी आई आई दिल खरी आई ए मेरे दिल समझी चमड़ी उतार ले लाई
आएगा फिर भी जरूर आए सर मेरे शमशीर उधार ले ऐसी चीज है इसके कुछ वजूद तक ना बड़े बड़े सियाने बंदे बैठे हो रफाकत और मास्टर इंसान ने पूरी जिंदगी गुजारी इसकी कुठाई बोलिया दुनिया भी पहचानिया तो रहना मैं सीधी उठाई आजबा शायद दिल थोड़ा जाया निका जाया लेकिन इसमें ना करो तो बनाया दिल दरिया समुद्र उठूंगे निका जी जिन्ना पत्थर तन को आई छोड़े कदा निका दिल होना तो जाने नहीं थे मुला खुश जाना मरी कृष्ण या सार बना सब रखे रहे जो भी आया सरकार रहना जो भी आया सरकार करता जो महबूब ना नाराज हो गया जे महबूब नाराज हो गया दिन दुनिया तो खत्म हो गया अगर तो इधर साकी करी ऐसा फैजाद है तू साकी करी ऐसा फैजाद है तू नहीं मैं खून रगां दा साकी नचोड़ी आई ये भी मैं अजे बदल सर लै लै तेरे इश्क दा फिर भी मकरू साइया हे सर मेरे शमशीर उधार लै लै तो साईं दफ्तर काला फे हरे रोज पड़ो
Thank you.
شجر یدر مرائے کائنات آئے میرے نائے تمام جس کو राम साहब सरकार ने खेर है जरा अपने हो के आशम दे आशो नशा लाओ होके आशम दे आशो नशा लाओ इश्क़ लाया ने योगी साहब ना कलम उठाया कलम से लिखा कई गल लिखी इसको कहन लगता हूँ लगता किसके अक्ल ना झगड़ा पड़ गया
प्यार की थी ना उसके ने अकल आखिया चाल ना मारे इसका आखिया चाल मार अब ठंडी हुई चलती जिसका मारे नमरूद गुलदार होई जिसका मारे नमरूद गुलदार होई उस गुलदार ये जोगी खूब तरवाए सन्नाथ अरे फराद नहीं पेशा कदासन थोड़ी देर मैं तो भाई दीवार की महफुल सुनासा खेल मास्टर के साथ साथ सरकार ने लिखे है जनाब अपने Thank you.
मौला करीम की बारगाह में आवाज़ नहीं सरकार ने भी आख्या सी बाद मरण के साई नूं दर के दफन वास्ते टुकड़ा जमीन दा दे तो जनाब आखणे इधर जान विच दे नमूर कोई जन्नत फिरदौस की तन नाई जन्नत नबी दा संग असल जन्नत फिरदौस की तन नाई ऊंचे यार में गोगल नबी बंद करने गुजार करसा आख्या इश्क नबी दा ये इश्क नबी दा सिर्फ दादा ले आती कलीम जन्नत हकदार जरूर शैतान सरकार फरमाने इश्क जला के वो हाल किता किसे रैन ना दिता मला ये गिया दो दफ्ये बाद ये शक्कर बोले ये मत इस नारी को सारी अदार Yeah.
मेरा साहब आख्या करना करना हर कोई आखे मैं भी आखा करना जिस करने में पचपूर्ण हो उस करने में फिर की करना तो साईं साहब कहता है बाग अंदर सारा फुल सोवे बाग अंदर सारा फुल सोवे फुल बन सोम भी है गुलिस्तान Yeah, not the car!
Thank you.
उसने आशको दरवाजे की नमी से नागूसी तकिया है सारे फल करियो ने उनके लाख तो लगी होनी दस बंदे ना लो जुलिया नागूस की ले ये जिसकी दवा हो गई
दवाई